गॉड ब्लेस यू माटनपुर एंड एवरीवन। जिस तक भी मेरी आवाज़ पहुंचती है, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद आपको अपनी नेमतों से नवाजे, आप पर अपनी बरकतें निछावर करे। और मेरी दुआ है कि हर सुनने वाला हर जिस्मानी और रूहानी बरकत को हासिल करे और खुदावंद में बढ़े और फले और हमेशा की ज़िंदगी का वारिस हो। हमने कलाम का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें बहुत छोटे से कुछ मिनट्स के 4 से 5 या 6 मिनट का कलाम आप तक रोज़ पहुंचाया जा रहा है। तो हमने देखा था पहले कलाम में जो आप तक पहुंचा है कि जो चीज़ें पीछे रह गई उनको भूलकर निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ। ये हम आज कलाम में से देखेंगे कि जो लोग जो निशान की तरफ दौड़ते हैं, और फिर दूसरे दिन हमारा फोकस था कि जो मसीह यस्सु को पहन लेते हैं और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें नहीं करते, उनके लिए खुदावंद का कलाम हमें क्या सिखाता है। आज हम खुदावंद के वादों को, उसकी उस बरकत को देखेंगे कि जो खुदावंद को पहन लेते हैं, उसकी राह पर चलते हैं, उनके लिए खुदावंद के क्या मंसूबे हैं या खुदावंद उनके लिए क्या करता है। हम इंसान होते हुए हमेशा सोचते हैं कि हम ये करेंगे तो हमें क्या फ़ायदा होगा। आज हम अपना इंसान होते हुए फ़ायदा देखेंगे कि जब हम खुदावंद की राह पर चलते हैं, जब हम मसीह को पहन लेते हैं, तो हमें क्या फ़ायदा होता है। आइए खुदावंद के कलाम में से पढ़ते हैं। लिखा है, वो उनको सीधी राह से ले गया। सबसे बड़ी बात जो हम एक माँ बाप होते हुए अपने बच्चों के लिए सोचते हैं, बड़े बहन भाई होते हुए छोटे बहन भाइयों के लिए सोचते हैं, और उनको हमेशा ये ताकीद करते हैं कि पुत्र भाई सीधी राह पर चल। तो जो खुदावंद को प्यार करते हैं, जो खुदावंद को पहन लेते हैं, उनके लिए सबसे पहली बात यह है कि वो उनको सीधी राह पर ले जाता है। खुदावंद उनके चौगिर्द रहा, कि जो खुदावंद को प्यार करते हैं, खुदावंद उनके चौगिर्द रहता है। और जब एक बच्चे के चौगिर्द उसके माँ बाप होते हैं, तो क्या उसको किसी किस्म का ख़तरा होता है? बेशक नहीं। तो खुदावंद उनके चौगिर्द रहा, ये दूसरा फ़ायदा है। उसने उनकी खबर ली और उन्हें अपनी आँख की पुतली की तरह रखा। जैसे उकाब अपने घोंसले को हला हला कर अपने बच्चों पर मंडलाता है, वैसे ही उसने अपने बाजुओं को फैलाया और उनको लेकर अपने परों पर उठा लिया। अगर खुदावंद हमें अपने परों पर उठा लेता है, तो क्या हमें किसी बात का डर रहता है? यह है एक और फ़ायदा जो जब हम खुदावंद को पहनते और उसकी राह पर चलते हैं। फिर लिखा है, फ़कत खुदावंद ही ने उनकी राहबरी की। सो एक और बड़ा फ़ायदा कि खुदावंद हमारी राहबरी करता है जब हम उसे पहन लेते हैं। और फिर खुदावंद अपने पाक कलाम में एक और मुस्तकबिल के लिए हमसे वादा करता है, अपने लोगों से वादा करता है कि मैं तुम्हारे बुढ़ापे तक वही हूँ और सर सफ़ेद होने तक तुमको उठाए फिरूँगा। मैं तुम्हारे बुढ़ापे तक वही हूँ और सर सफ़ेद होने तक तुमको उठाए फिरूँगा। मैं ही ने खलक किया और मैं ही उठाता रहूँगा। मैं ही लिए चलूँगा और रिहाई दूँगा। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद के कैसे बड़े हमारे वादे हैं जो हमारे मुस्तकबिल के लिए हैं। और जो हम में से खुदावंद को अपना निजात दहिंदा मान लेते हैं, उसे पहन लेते हैं, उसकी राहों में चलते हैं, शैतान इब्लीस से को दूर करके सिर्फ़ और सिर्फ खुदावंद को अपनी ज़िंदगी में अव्वल दर्जा देते हैं, वो खुदावंद के कलाम के मुआफिक अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अक्ल से खुदावंद को प्यार करते हैं, वो बेशक वो बड़ी खुशी से ये कह लेते हैं, जैसे खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है। और मैं भी इस आयत को अपने लिए दोहराती हूँ और मानती हूँ।
اور ہر آپ میں سے ہر مسیح کو ماننے والا یہ بات بڑی خوشی سے کہہ لے گا، وہ میری جان کو بحال کرتا ہے، وہ مجھے اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے۔ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ پریز دا لارڈ۔ خداوند کے ایسی بڑی جو جو ہمیں ہمت دلاتی ہے اس کے وعدوں کی، کہ کس طرح وہ ہر وقت ہماری راہ میں چلتے پھرتے آتے جاتے، ہمارے پردیس میں ہوں، ہم جہاں بھی ہوں، دنیا کے کسی بھی کونے میں ہم چلے جائیں، ہمارا خداوند ہمارا نگہبان ہوتا ہے۔ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے ہمارا گزر ہو، پھر بھی ہمیں کسی بلا کا ڈر نہیں رہتا، شیطان ابلیس کا ڈر نہیں رہتا، کیونکہ خداوند ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ پھر خداوند ایک اور وعدہ کرتا ہے اور یاد دلاتا ہے ہمیں، خداوند کا کلام ہمیں یہ یاد دلاتا ہے، خداوند ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خداوند سدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا۔ خداوند سدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا، اور تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا، پس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہوگا، کیونکہ یہی خدا عبدالآباد ہمارا خدا ہے، یہی موت تک ہمارا ہادی رہے گا۔ پریز دی لارڈ۔ آگے خداوند کا کلام کہتا ہے کہ کون سا استاد اس کی مانند ہے۔ ہم خود سوچیں کہ اگر کوئی یہ سب کچھ کرنے والا ہے، وہ ہمارے چوگرد رہتا ہے، وہ ہماری خبر لیتا ہے، وہ ہماری ہمیں آنکھ کی پتلی کی طرح رکھتا ہے، وہ ہمارے اوپر منڈلاتا ہے، وہ اپنے بازوں کو پھیلاتا ہے، ہمیں اپنے پروں پر اٹھا لیتا ہے، وہ ہماری راہبری کرتا ہے، بڑھاپے تک وہی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اٹھائے پھروں گا، میں تمہیں رہائی دوں گا۔ کاہے سے رہائی؟ اس دنیا کے دکھوں سے بھی رہائی ملتی ہے جب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے، ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے، جو خداوند کا سب سے بڑا تحفہ اور اس کی نجات ہے۔ اور پھر خداوند کے وعدوں کو دیکھیں کہ اگر ہمارا استاد ایسا ہو کہ ہماری راہوں میں ہمارا مددگار ہو، حتیٰ کہ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے بھی ہمارا گزر ہو، کہ ہمیں کسی بلا سے ڈر نہ لگے، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہے، اس کی وجہ سے ہمیں تسلی ہے۔ تو پھر میرے بہنوں، بھائیوں، بچوں، آپ خود ہی جوانوں بتاؤ کہ اگر کوئی استاد اس کی مانند ہے، کیا کوئی استاد اس کی مانند ہے؟ اگر وہ ہے، اگر وہی ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے، تو کیا ہم اس کے کلام کے موافق اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے اس سے محبت رکھتے ہیں؟ میری دعا ہے کہ خداوند آپ سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری عقل سے خداوند سے اپنے دل سے اس سے محبت رکھیں، اسے اپنی زندگی میں اول درجہ دیں، اسے پہن کر رکھیں اور اس دوڑ میں دوڑتے رہیں جو خداوند یسوع مسیح کی راہ ہے، اور شیطان ابلیس کی تمام رستوں سے دور رہیں، اس کی تمام جو ٹیمپٹیشنز ہیں، جو وہ آزمائشیں ہمارے آگے ڈالتا ہے، دنیاوی جو ہیں لالچ اور جسمانی باتوں کی خوشیاں، جسمانی خوشیاں جو ہمارے سامنے لاتا ہے، ان سب سے بچ کر صرف اور صرف ہمیں خداوند کی راہ پر چلنا ہے، تاکہ ہم اپنی اس دنیا میں بھی اپنے آپ کو سنواریں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آنے والی زندگی میں ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوں۔ گاڈ بلیس یو ایوری ون، اور خداوند آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پریز دی لارڈ۔